मसीह में सबको सलाम और उम्मीद करती हूँ ये आपका वीक अच्छा गुजरा होगा। आए सबसे पहले खुदा के ज़िंदा पाक कलाम के पढ़ने से पहले दुआ करें। द नेम फादर सन होली स्पिरिट आमीन। कदूस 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 रब्बुल फाज, तू जो है और जो था और जो आने वाला है, जो दिलों और गुर्दों के बेतों को जानने वाला है। हम शुक्र करते हैं इस पूरे वीक के लिए, आज के दिन के लिए। मैं अपने आप को, अपनी पूरी फैमिली को, अपने सारे लिसनर्स को यीशु मसीह के हाथों में सरेंडर करती हूँ। और खुदावंद जी हम सबको अक्ल और तनाई दीजिए। हम आपके इस मुकाशवा के बेतों को जो मैं आपके लोगों के साथ शेयर करती हूँ, खुदावंद हम सब के लिए बाइसे बरकत हो। I ask all this in my Heavenly Father, Jesus Christ's name. Amen. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. तो आए आज का कलाम हम पढ़ते हैं। मुकाशवा उसका 3 बाब 1 आयत से लेके 22 आयत तक। और सरदीस की एक फरिश्ते को ये लिख कि जिसके पास खुदा की 7 रूहें हैं और 7 सितारे हैं, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू जिंदा कहलाता है और है मुर्दा। जागता रह और उन चीज़ों को जो बाकी हैं और जो मिटने को थीं मजबूत कर, क्योंकि मैंने किसी काम को अपने खुदा के नज़दीक पूरा नहीं पाया। बस याद कर कि तूने किस तरह तालीम पाई और सुनी थी, और उस पर कायम रह और तौबा कर। और अगर तू जागता ना रहेगा तो मैं चोर की तरह आ जाऊंगा और तुझे हरगिज़ मालूम ना होगा कि किस वक्त तुझ पर आ पड़ूंगा। अलबत्ता सरदीस में तेरे हाथ थोड़े से ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की। वो सफ़ेद पोशाक पहने हुए मेरे साथ सैर करेंगे, क्योंकि वो इस लायक हैं। जो गालिब आए वो उसे इसी तरह सफ़ेद पोशाक पहनाई जाएगी, और मैं उसका नाम किताब हयात से हरगिज़ ना काटूँगा, बल्कि अपने बाप और उसके फरिश्तों के सामने उसके नाम का इकरार करूँगा। जिसके कान हों वो सुन ले कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। और फिलदफिया की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख कि जो कदूस और बरहक है और दाऊद की कुंजियाँ रखता है, जिसके खुले हुए को कोई बंद नहीं करता और बंद किए हुए को कोई खोलता नहीं, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ। देख, मैंने तेरे सामने एक दरवाज़ा खोल रखा है, कोई उसे बंद नहीं कर सकता, कि तुझ में थोड़ा सा ज़ोर है और तूने मेरे कलाम पर अमल किया है और मेरे नाम का इनकार नहीं किया, ताकि मैं शैतान के उन जमात वालों को तेरे काबू में करूँगा जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और है नहीं, बल्कि झूठ बोलते हैं। देख, मैं ऐसा करूँगा कि वो तेरे आकर तेरे पाँव में सजदा करेंगे और जानेंगे कि मुझे तुझसे मोहब्बत है, क्योंकि तूने मेरे सब्र के कलाम पर अमल किया है। इसलिए मैं भी आजमाइश के उस वक्त तेरी हिफाजत करूँगा जो ज़मीन के रहने वालों के आजमाने के लिए तमाम दुनिया पर आने वाला है। मैं जल्द आने वाला हूँ। जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज ना छीन ले। जो गालिब आए, मैं उसे अपने खुदा के मुकद्दस में एक सतून बनाऊंगा। वो फिर कभी बाहर ना निकलेगा, और मैं अपने खुदा का नाम और अपने खुदा के शहर यानी उस नए यरूशलेम का नाम जो मेरे खुदा के पास से आसमान से उतरने वाला है, और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा। जिसके कान हों वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। और लदीकिया की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख कि जो आमीन और सच
اور برحق گواہ اور خدا کی خلقت کا ملکت ہے، وہ یہ فرماتا ہے میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ نہ تو سرد ہے نہ گرم، کاش کہ تو سرد یا گرم ہوتا، پس چونکہ تو نہ گرم ہے نہ سرد بلکہ نیم گرم ہے، اس لیے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکوں گا۔ اور چونکہ تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں اور مالدار بن گیا ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں، اور یہ نہیں جانتا کہ تو کم بخت اور پرخار اور غریب اور اندھا اور ننگا ہے، اس لیے میں تجھے صلاح دیتا ہوں کہ مجھ سے آگ میں تبایا ہوا سونا خرید لے تاکہ دولت مند ہو جائے، اور سفید پوشاک لے تاکہ تو اسے پہن کر ننگے پن کے ظاہر ہونے کی شرمندگی نہ اٹھائے، اور آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے تاکہ تو بینا ہو جائے۔ میں جن جن کو عزیز رکھتا ہوں ان سب کو ملامت اور تنبیہ کرتا ہوں، پس سرگرم ہو اور توبہ کر۔ دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا تو میں اسے پاس آ کر اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ۔ جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا، جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھا گیا۔ جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خداوند جی آپ کے زندہ کلام کے لیے ہم شکر کرتے ہیں۔ خداوند جی آج کا کلام آپ کے حضور میں لکھا جائے۔ خداوند جی اس کلام کا پڑھا اور سنا جانا سب لسنر کے لیے باعث برکت ہو، اور خداوند جی عقل اور دانائی دیجیے، ہم اس کلام کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، جیسا کہ آپ کے کلام میں لکھا ہے وقت نزدیک ہے، میں دروازے پر کھڑا ہوں اور کھٹکھٹاتا ہوں، اور جو میری آواز سنتا ہے وہ دروازہ کھولتا ہے اور میں اس کے ساتھ اندر آ کے کھانا کھاتا ہوں۔ خداوند جی ہم سب کو عقل اور دانائی دیجیے، ہم اس دروازے کو کھولیں جس دروازے کو میرا زندہ خدا کھٹکھٹاتا ہے، اور ہم لوگ اس کی قوم اس کے دروازے کو کھولیں اور اس کے ساتھ کھانا کھائیں۔ خداوند جی اس محبت کے لیے، اس پیار کے لیے ہم آپ کا شکر کرتے ہیں، ہم آپ کا شکر کرتے ہیں، اور زندہ مسیح کے نام سے، یسوع کے نام سے یہ سب پا لیتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو معاف کرتے ہیں، تو بھی ہمارے قرض ہمیں معاف کر، ہمیں اسمیش نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہیں، آمین۔ The name Father, Son, Holy Spirit, Amen۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ May God bless you and shine His face upon each and every one of you. Amen۔